थोड़ा सा उनको पीछे देखो, साहब ही बैठे हैं, उनको जगह दे दें। लियारी जो बेनज़ीर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का, शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब का, और उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब का, सबका ये बड़ा लाडला इलाका है और बड़ा प्यार करते हैं यहाँ से। मैं साफ़ी हजरात बैठे हैं यहाँ पर, एक ज़रूर ये बात करता चलूँ यहाँ पर कि लियारी में कोई ये पहली दफ़ा इस तरह का काम नहीं हुआ है। लियारी पहला सब डिवीज़न है कि हमारे पास बेनज़ीर शहीद यूनिवर्सिटी भी है यहाँ पर, हमारे पास मेडिकल कॉलेज भी है यहाँ पर, और गर्ल्स कॉलेज है, और जिसमें आप तस्वुर नहीं कर सकते इतनी हमारी बहन बेटियाँ वहाँ पर पढ़ने आती हैं। और स्कूल्स के बारे में मैं ज़रूर बताऊं कि एक दफ़ा शहरयार मेयर साहब ने, जब असेंबली में हुआ करते थे शाह साहब, उन्होंने कहा कि आप यूनिवर्सिटियाँ बनाने जा रहे हैं, आपको प्राइमरी सतह पे आपकी एजुकेशन नहीं थी। फिर वो अभी बसन बैठा हुआ है वहाँ पर, हमने सारी चीज़ें कलेक्ट करके जब उनको दी तो यकीन करें कि पूरे कराची में जुनेद भाई सबसे ज़्यादा स्टूडेंट हमारे यहाँ सरकारी स्कूल में पढ़ते थे। और अब तो सरकारी स्कूलों का और मयार, जब मेरिट पे जब ये भर्तियाँ शुरू हुई तो उसका और मयार जो है सिंध गवर्नमेंट की काविशों से नंबर 1 भी आते हैं इस वक्त सिंध बोर्ड में भी। अच्छा, उसके साथ ये हुआ कि हमारे नौजवानों को, जो लोग यहाँ पर समझते नहीं है, पीपल्स पार्टी, मैं समझता हूँ कि अगर दुनिया में किसी पार्टी पर तनकीद हुई है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर हुई है, लेकिन हमने कभी उनका जवाब तनकीद पर आए तनकीद से नहीं दिया, हमने अपने किरदार से, हमने अपने काम से उनको जवाब दिया। लियारी बड़े मुश्किल हालात में था जब आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट हुआ करते थे। 15 सीटें, जिसके ऊपर हमने अपोजिशन की भी बातें सुनी, 15 सीटें, एक सीट के लिए बंदा मेडिकल की, एक सीट के लिए कासम सुमरो साहब कितना परेशान होता है। 15 सीटें हमने यहाँ पर रखी आसिफ अली जरदारी साहब ने। तो ये बहुत बड़ी जो है लियारी के नौजवानों के लिए, लियारी के बेटियों के लिए जो है एक बहुत बड़ा जो है कारनामा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया है। फिर अभी हाल ही में 18 वाटर पंपिंग सेवरेज स्टेशन जो थे जुनेद भाई आपकी मेहरबानी से एग्जम्प हो गए, लोड शेडिंग फ्री कर दिया हमने। हालांकि हमारे यहाँ 14 घंटे 16 घंटे की लोड शेडिंग होती है, लेकिन ये बड़ी मेहरबानी है सिंध गवर्नमेंट की आपके तवज्जुह से कि ये एक बहुत बड़ा काम किया। ये भी पहला सब डिवीज़न है कि जहाँ का लोड शेडिंग पंप सारे लोड शेडिंग फ्री है। तो मुमकिन जितनी मुमकिन हो सके लियारी के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अपनी प्रोग्राम देती भी रहती है, काम भी करते। अब जबकि ट्रांसफॉर्मेशन बहुत लोगों ने बात की, पूरे साल में हमने कहा सब्र से काम ले, बहुत अच्छा होने जा रहा है। अब हमारे यहाँ या वो ये होता था कि एक सेवरेज की लाइन अगर चौक होती थी जुनेद भाई, तो पता नहीं कितने खड्डे करने पड़ते थे उसको देखना। इसलिए उसकी वजह ये थी कि कोई मैपिंग नहीं थी यहाँ पर। अब जो ये ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए जो काम होने जा रहा है, देखिए भाई, तकलीफ के बाद ही आपको राहत मिलती है। उस वक्त तक गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट कामयाब नहीं हो सकती जब तक आवाम की सपोर्ट ना हो। बहुत मुश्किलात भी आएंगी, लेकिन उसके बाद आपको जो उसका समर मिलेगा, और इंशाल्लाह कोशिश ये कि मैंने अभी जुनेद भाई से कहा तो ये 3-4 साल के पीरियड में ये सारा काम मुकम्मल हो जाएगा और ये बहुत बड़ा काम होने जा रहा है। इसके भी अगर मैं कहूँ तो इस पर हसद करते हैं दूसरे लोग, दूसरे इलाके के लोग कि पीपल्स पार्टी ने इतना फंड अपने सिर्फ एक लियारी के इलाके को कैसा दे दिया। तो ये मोहब्बत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत की, और आप लोगों से मोहब्बत है जो कभी भी जो है चेयरमैन नासिर शाह ने एक दफ़ा मीटिंग में बैठे हुए थे तो किसी अफसर ने कहा कि उसने कहा कि बाबा बिलावल साहब जो आर्डर है जेको खपे इन्हन के दियो करण दियो जेको भी कम हो जाए। तो बहुत मेहरबानी है आप दोस्तों की, बहुत शुक्रिया आपका। मैं तमाम जो बाहर से दोस्त आए हुए उनका भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, और अपने दोस्तों से गुजारिश करता हूँ जो ये मजमा लगा हुआ है, कम से कम कोई मेहमान आए तो उसको थोड़ा सा जगह दो। मेहमान नवाजी में ही लियारी जो है बड़ा मशहूर होता है और है भी। आपसे गुजारिश है कि अगर कोई स्टेज पर आता है मेहमान तो उनको जो है जगह दे। बहुत शुक्रिया। जिए भुट्टो, जिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब। अच्छा,
بیکاز وی آر شارٹ آن ٹائم، سب کو تقریر کے لیے ویسے تو بڑا دل ہے کہ موقع دیں، مگر کیونکہ آپ کو پتہ ہے وقت کی قلت ہے اور منسٹر صاحب کو اس کے بعد سی ایم صاحب کے پاس جانا ہے، تو کچھ لوگ رہ گئے تھے. نادر قبول صاحب ہیں سر، آپ ترجمان بھی ہیں، تو آپ کی طرف سے ہم ترجمانی کرتے ہوئے شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کا. شازیہ کریم صاحبہ صاحب آپ کا بھی بالخصوص شکریہ ادا کرتے ہیں. رؤوف ناگوری صاحب کا بالخصوص شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ لیاری میں جہاں بھی ہوتے ہیں، آج ان کے ایونٹس تھے پھر بھی یہاں شامل ہوئے. حالانکہ پی ایس ایف کا آج ایونٹ تھا تب بھی انہوں نے کہا کہ میں آؤں گا. اور حیدر خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یوتھ کے، ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ وہ یہاں پر موجود ہیں. شکیل چودھری تو خیر یہیں کے ہیں، ان کے لیے کیا ہوگی، تو ہوسٹ ہیں ہمارے. اور اسی طرح خلیل ہود صاحب تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، مگر ایک دفعہ صاحب حاجی مجید صاحب کا لیبر بیورو کے صدر ہمارے ہیں، جو ابھی لیبر کی سب آپ کی ضرورت پڑے گی، تو آپ کا بہت شکریہ اس چیز میں کروں گا. اور منصور شانی صاحب یہاں پر موجود ہیں، پی ایس ایف کے صدر سندھ کے، ان کا میں خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گا. منصور بھائی اگر آپ صوفے پہ ہیں نا، آپ وہاں کیوں بیٹھے ہوئے؟ پیر صاحب بیٹھے، پیر امان صاحب کا بھی شکریہ ادا کریں گے. بہرحال اچھا، میں ویری کوئکلی ایز اے ہوسٹ، کیونکہ ہم یہ میزبان ہیں، تو میں بہت کوئکلی صرف ویلکم کے لیے چیئرمین لیاری ٹاؤن اقبال انگورو صاحب کو انوائٹ کروں گا کہ آ کے لوگوں کو ویلکم کر کے اسٹارٹ کریں. ایز اے لیاری ٹاؤن چیئرمین، میں تمام ہمارے آنے والے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں. میں اب دعوت دیتا ہوں جنید جیڈی صاحب کو کہ آئے اپنے خیالات کا اظہار کریں. شکریہ. I would like to invite جنید بھائی، آپ کی بھرپور تالیوں میں نعرہ بھٹو، نعرہ بلاول. Officially as Principal Secretary to Honorable Chairman Pakistan People's Party بلاول بھٹو زرداری صاحب کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں چیئرمین پیپلز پارٹی جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کا، جنہوں نے لیاری کی عوام کی ریکویسٹ پر اتنے بڑے پروجیکٹ کے لیے اپروول دی اور سی ایم صاحب کو باقاعدہ تاکید کی کہ مجھے میرے لیاری کی عوام کے لیے بہترین انفراسٹرکچر چاہیے کہ اگلے 25 سالوں میں کم از کم 25 سال کا پروجیکٹ ہو، کہ مد نظر رکھتے ہوئے 25 سال کی آبادی کے لحاظ سے کہ جیسے جیسے آبادی بڑھے تو یہاں کے لوگوں کو کوئی مشکلات نہ ہو، خاص طور پر سیوریج کے لیے، پانی کے لیے، بجلی کے لیے. اور گیس کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ تھوڑا سا پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہے، لیکن اس کے لیے بھی بہرحال بہت کام کیا گیا. آج میں ایک بندے کو مس کر رہا ہوں، ہمارے جناب محترم نبیل گبول صاحب کو، کہ وہ یہاں پہ موجود نہیں ہیں، لیکن ان کی بھی بڑی خدمات ہیں. ان کے بیٹے ناظر ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی بڑا کنٹریبیوٹ کیا. یوسف بلوچ صاحب کو خاص طور پر، جو شروع سے لے کے جب سے میں سمجھتا ہوں کہ جب سینیٹر تھے تب بھی لیاری کے عوام کا انہوں نے بہت خاص طور پر خیال رکھا، اور آج بھی جو ہے وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور روزانہ اپنی دفتر میں جو ہے لوگوں کے مسائل حل کر رہے ہیں. عثمان انگورو صاحب جو پارٹی نے موقع دیا لیکن نہیں ایم پی بن سکے، لیکن یہاں موجود ہیں اور عوام کے مسائل کے حل کے لیے موجود ہیں. جاوید ناگوری صاحب جو پوری تنظیم کو لے کے چل رہے ہیں ساتھ اور لوگوں کے مسائل حل کرنے میں بہت مددگار ہیں. میں خاص طور پر شکریہ ادا کروں گا وائس چیئرمین ٹاؤن لیاری ٹاؤن کا، کہ جو ہر وقت عوام میں موجود ہیں. مشکلات ہیں، بہت مشکلات ہیں، لیکن انشاءاللہ جس طرح لیاری ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ شروع ہوا ہے تو 4 سال کا پروجیکٹ ہے، کوشش کریں گے کہ جلد ختم کریں. فنڈ بھی اویلیبل ہیں، پہلے فیز میں جو کام شروع ہو چکا ہے، اور اس کام کا جو ٹائم لائن ہے وہ 1.5 سال ہے، لیکن انشاءاللہ کانٹریکٹر نے امید دلائی ہے کہ سال سوا سال میں یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اس سے جو خاص طور پر جو موسٹ کرونک ایریا تھا فدا حسین شیخا روڈ، اس کے مسائل سب سے پہلے، اس پوری 4 یونین کونسل کے مسائل سب سے پہلے حل ہوں گے. اور دوسرا پروجیکٹ بھی انشاءاللہ سندھ گورنمنٹ نے اپروول دے دی ہے، جو فیز 2 نہیں ہے، وہ جو لیاری میں گیس کٹنگ کے پیسے ہمیں ملے تھے. ہم چاہ رہے تھے ان پیسوں کو ہم چھوٹے چیزوں میں ضائع نہ کریں، ہم اس پیسے کو مکمل پورا انفراسٹرکچر کے ساتھ استعمال کریں. سندھ گورنمنٹ نے اس کی پرمیشن دے دی ہے.
और इंशाल्लाह वो फेज़ भी हम एक नया फेज़ है वो लियारी के डेवलपमेंट का एक नया फेज़ है जिसमें हम माइनर स्ट्रीट को लेंगे और माइनर स्ट्रीट्स पे काम होगा। जिन छोटी गलियों में सबसे ज़्यादा सीवरेज के प्रॉब्लम्स हैं हम उनको पहले एड्रेस करेंगे और इंशाल्लाह उन 1.5 अरब रुपए से वो काम भी जून तक शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। मैं ख़ास तौर पर लियारी के अवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमेशा पीपल्स पार्टी पर जो है वो अपना ट्रस्ट शो करते हैं और पीपल्स पार्टी पर ट्रस्ट करते हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से लेके जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी तक, और बिलावल साहब ने भी इंशाल्लाह वो अपना घर समझते हैं लियारी को, और लियारी पीपल्स पार्टी का घर है, लियारी पीपल्स जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी का घर है, लियारी जनाब मोहतरमा आसफा भुट्टो जरदारी का घर है, लियारी जनाब सदर आसिफ अली जरदारी का घर है, और ये घर इंशाल्लाह बहुत खूबसूरत बनेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, sir, for your remarks. और अब विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम आज की महफिल के रुआ रवां चीफ गेस्ट, हम सब की फेवरेट पर्सनालिटी भी यही और मीडिया की फेवरेट पर्सनालिटी भी यही, एक अवामी जुड़ा हुआ नुमाइंदा जिसके दरवाजे हमेशा अवाम के लिए खुले रहते हैं। एज ऑफिसर्स भी जब हम इनके पास जाते हैं तो हमें टाइम ही नहीं मिलता है क्योंकि इतने लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं, इतने रूम्स इन्होंने सबको लोगों को दिए हुए हैं, खिदमत में सबसे आगे। और इस प्रोजेक्ट के लिए जो इनकी हमारे पर सरपरस्ती भी है और जिस तरह इन्होंने हमें फ्री हैंड दिया है, एक तो उनका शुक्रिया अदा भी करूँगा। एंड आई वुड लाइक टू इन्वाइट ऑन स्टेज ऑनरेबल मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट सैयद नासिर हुसैन शाह साहब टू कम एंड प्लीज एड्रेस द। आपकी भरपूर तालियों में, आप लोग भरपूर तालियों के साथ, नारों के साथ मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट जनाब सैयद नासिर हुसैन शाह साहब को स्टेज पे मदऊ किया जाता है। आप लोगों की भरपूर तालियों में, नारों की गूंज में नारे भुट्टो, नारे बिलावल। ऑनरेबल मिनिस्टर साहब एक दफा तकरीर कर लें, फिर मीडिया के क्वेश्चंस लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा पीछे हो जाओ, मीडिया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जुनैद साहब, प्रिंसिपल एंड पॉलिटिकल सेक्रेटरी टू चेयरमैन बिलावल साहब, मोहतरम जावेद नागौरी साहब प्रेसिडेंट, मोहतरम सेनेटर MP यूसुफ बलोच साहब, मोहतरम हिंगोरो साहब, मोहतरम अती शाजिया साहिबा, मोहतरम कासिम सुमरो साहब, मोहतरम नादिर कबूल साहब, मोहतरम तैमूर साहब, मोहतरम खलील साहब, मंसूर साहब और हमारे चौधरी साहब, और सब भी मेरे मोहतरम हैं, मेरे सब सीनियर्स भी हैं, रऊफ भाई, और ख़ास तौर पर मेरी काबिल इज़्ज़त व एहतराम बहनें जो यहाँ पे मौजूद हैं, और बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे और लियारी के जियालों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। भुट्टो। आज जो विजन है चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का पूरे सूबे के लिए, पूरे सूबे में जहां तरक्याती काम हो रहे हैं, बेहतरी के काम हो रहे हैं, अमन के काम हो रहे हैं, भलाई के काम हो रहे हैं, उसी सिलसिले की ये एक कड़ी। और ख़ास तौर पर लियारी का ये जो पैकेज जिसका आज हमने यहाँ पे शुरू किया, कुछ जगहों पे काम भी इसी सिलसिले में शुरू है। ये जैसे मेरे भाई जावेद साहब ने बताया, जो हमारे मिनिस्टर भी रहे हैं और पार्टी के कारकुन हैं, कि सिर्फ
یہی کام نہیں, یہاں پہ اور بہت سارے کام کافی عرصے سے یہاں پہ ہوئے ہیں, ہو رہے ہیں, جن کا ذکر اس ٹرانسفارمیشن پیکج میں نہیں ہے. پانی کی ایک بہت بڑی لائن آپ کے لیے یہاں پہ آ رہی ہے, جو انڈر گراؤنڈ تھی, چوری چکارا ہوتی تھی آپ کے پانی کی, اس کو اس لیے اوپر سرفیس پہ لے آئے تاکہ پورا پانی یہاں پہ آئے. یہ جو خاص طور پر اس پیکج کی جو خصوصی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ اینڈ ٹو اینڈ سولوشن ہے پوری جہاں جہاں بھی یہ کام ہوگا, کہ وہ صرف یہ نہیں ہے کہ روڈ بن گیا پھر کچھ دنوں کے بعد سوئی گیس والے آ گئے, پانی والے آ گئے, دیگر لائنوں والے آ گئے کہ الیکٹرک آ گئی, بلکہ سب کا ایک پراپر طریقہ کار بنایا جس میں ہمارے ملک کی ایک بہت بڑی فرم کنسلٹنٹ جو ہے نیسپاک, ان کو اس میں انگیج کیا گیا اور ان کو ٹاسک دیا گیا, کیونکہ یہ خصوصی پیکج اور اس کام کو پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب بھی, میرے چیئرمین بلاول صاحب بھی, عدیب فریال ٹالپور صاحبہ اور چیف منسٹر صاحب خود بھی اس کو جو ہے اس کی ساری تفصیلات بھی لیتے رہتے ہیں, اور اس کی پروگریس رپورٹ بھی. اس کو بہت جلد شروع ہونا تھا, پیسے سی ایم صاحب نے, مراد علی شاہ صاحب نے چیئرمین صاحب کی خصوصی ہدایت پر مختص بھی کر دیے, لیکن جلدی میں اس کو اس لیے شروع نہیں کرنا چاہ رہے تھے کہ پراپر اس کا جب تک پلان نہیں بن جاتا, اور اس کے لیے چیئرمین صاحب نے خصوصی طور پر یہ ٹاسک جنید صاحب کو دیا کہ آپ ہر چیز کو خود مانیٹر کریں, اور سعید بھائی کی ڈیوٹی لگائی, سعید غنی صاحب کی, پھر مجھے انہوں نے احکامات دیے, ہمارے جو پارلیمانی سیکٹری ہیں لوکل گورنمنٹ کے قاسم سمرو صاحب, ان کو بھی یہ ہدایت ملی کہ آپ سب نے اس کو پراپر دیکھنا ہے, میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب کو, اور اسی طرح سب کو یہ ٹاسک ہے کہ اس کام کو, اور یہ ٹاسک ہمیں تو ہے ہی ہے لیکن لیاری کے ہر ایک کو ہے. آپ سب چیئرمین کے نمائندے ہیں, آپ سب یہ کام چیک بھی کریں گے, اس کی مانیٹرنگ بھی کریں گے, اور تاکہ یہ جلد ہو سکے. جس طرح ٹائم فریم بتایا گیا, جو 25 بلین کی بات کی گئی کہ جی 4 سالہ ہے, 3 سالہ ہے, لیکن بہت اچھے کانٹریکٹر ہیں جن کو میرٹ پہ یہ کام ملا ہے, اور ان سے یہ اشور کیا گیا ہے کہ وہ کام کرتے جائے, پیسے کی کوئی فکر نہیں. اگر یہ 4 سال والا کام 3 سال والا 1 سال میں پورا کر دیں گے تو ان کو تمام جو فنڈز ہیں وہ اویلیبل ہیں, اور ہم ان کو وہ دے دیں گے. لیکن کام ایک تو اس کی کوالٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, اور اس کی جو ٹرانسپیرنسی ہے اس پر بھی. تو ہم سب ہی اس کو دن رات چیک کریں گے, جتنے بھی ہیں ہمارے بلدیاتی, ہماری سٹی کونسل بہنیں خاص طور پر ہیں, تو اپنی بہنوں کی ڈیوٹی لگاتے ہیں جو الیکٹڈ بھی ہیں, اور ہماری پارٹی کی کارکن بھی ہیں, جیالیاں ہیں, بی بی شہید کی, چیئرمین کی, اور آصفہ بی بی کی. یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ نے کام جو ہے نا ٹھیک لینا ہے, باقی ساری چیزیں آ کے, اور ہم لوگ بھی یہاں پہ آتے رہیں گے. یہ صرف یہاں کا پیکج نہیں, پورے سندھ میں ایک ترقیاتی کاموں کا ایک جال بچھا ہوا ہے. ہزاروں کی تعداد میں اسکیمیں کمپلیٹ ہوئی ہیں, ہزاروں پر کام جاری ہے, اور اسی طرح ہزاریں شروع ہونے والی ہیں. اور لیکن کچھ ڈیلے اس لیے ہو رہی ہے کہ پراپر کام کیا جائے, اس لیے اینڈ ٹو اینڈ سولوشن کی طرف ہی ہم لوگوں کا فوکس ہے کہ بہتر جائیں. کراچی میں بھی, پورے کراچی میں اگر لیاری کے علاقے بات کریں تو وہاں بھی بہت بڑے پیکج ہیں جن پر کام ہو رہا ہے, کچھ پر کام ابھی شروع ہونے والا ہے. تو یہ وہی ویژن ہے جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہے. ابھی ان کی حکومت سندھ اور بلوچستان میں ہے. انشاءاللہ آئندہ جو الیکشن ہوں گے پورے ملک میں پاکستان پیپلز پارٹی کو اکثریت ملے گی اور وہ وزیر اعظم ہوں گے. بہت سے ایسے کام
جو کہیں اور نہیں ہیں وہ سندھ میں چیئرمین بلاول صاحب کی خصوصی ہدایات پر ہو رہے ہیں. ایجوکیشن ہو, ہیلتھ ہو, اسی طرح لوگوں کی جو سپورٹ کا پروگرام ہے, لوگوں کو جو مائکرو فائنینسنگ کی جاتی ہے, اور روزگار بھی ہمیشہ پیپلز پارٹی ہی لاتی ہے. جو ہمارے بچے, ہماری بچیاں, بہنیں, بیٹیاں, بیٹے پڑھے لکھے ہیں, انشاءاللہ ٹیلنٹ پہ, میرٹ پہ ان سب کو جابز بھی ملیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری بزنس اپرچونٹیز بھی ہیں. وہ ادارے بھی ہیں کہ جو اگر سرکاری نوکری نہیں ملتی, وہ اپنا کام کرنا چاہیں تو وہ بھی ان کو سپورٹ کیا جائے گا. اور وہ جو ایک ہمارا جس کو تیمور صاحب بھی کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں, ٹریننگ کے پروگرامز جو ہیں اور وہ بھی چل رہے ہیں. اسی طرح نیا ابھی جو جدت ہے اے آئی کی ہے, کمپیوٹر کی ہے, تو اس کے لیے بھی آئی ٹی سینٹر اور بہت بڑے پروجیکٹ جو ہیں پوری سندھ میں شروع کیے گئے ہیں. اب آپ سب کا بہت شکریہ, اور انشاءاللہ آپ سب نے خود بھی ان سارے کاموں کو دیکھنا ہے. کسی دوست کا, کسی بھائی اور بہن کا نام رہ گیا ہو تو معذرت, سب بھی نام لیتا تو شام ہو جاتی. کچھ اسٹیج پہ ہیں, کچھ میرے سامنے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. اور میں آپ سب کو, جو پاکستان کو پوری دنیا میں کامیابی ملی, جس کا سہرا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب, ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں سعید عاصم منیر صاحب, اور دیگر ہمارے جو فارن آفس ہے, سب نے مل کر جو اس وقت آپ سب کو مبارک ہو کہ دنیا پہ اگر کہیں پہ کوئی ٹرینڈ چل رہا ہے تو وہ پاکستان کا ٹرینڈ چل رہا ہے. اور اس لیے ہم سب کی دعائیں ہیں کہ پاکستان ہمیشہ قائم اور دائم رہے, اور اسی طرح پوری دنیا میں اس کی عزت رہے. پاکستان زندہ باد. آپ لوگ پلیز تشریف رکھیں, پریس کانفرنس چل رہی ہے, کائنڈلی آپ لوگ تشریف رکھیں, اپنی اپنی چیئرز پہ بیٹھے ہیں. منسٹر صاحب پریس کانفرنس کریں. پریس کانفرنس تو نہیں, پریس بریفنگ. اگر کوئی کوشچن ہو تو میں حاضر ہوں. جی جی, کوئی مائک دے دیں. ہلو, جی بولتے ہیں سب کوشچن کر لیں تو میں 1 منٹ جواب دے دیتا ہوں سب کا. شاہ صاحب, میں بھی ایک سوال کر لوں. چونکہ ہم لیاری میں موجود ہیں, اور یہ کیا وجہ بنی کہ لیاری کے جو پیپلز پارٹی سے منتخب ٹاؤن چیئرمین تھے اس کو لیاری سے ہٹایا گیا, اور اس وقت ہم دیکھ رہے تھے کوئی قائم مقام چیئرمین صاحب بات کر رہے تھے یہاں پہ. کیا کوئی بد اعتمادی ہے, کوئی کرپشن ہو رہی تھی, کیا وجہ بنی ٹاؤن چیئرمین کو ہٹانے کی؟ جی صاحب اسی کے ساتھ ہی ہے, یہاں پہ کچھ عورتیں ہیں وہ بھی کہہ رہی ہیں یہاں گیس کی جو ہے بہت یعنی کہ بندش ہے. گیس کے لیے جو پائپ لائن ہے وہ تو بڑی ہے, مگر وہ لائن چھوٹی اس میں ڈالی جا رہی ہے, تو وہ کہاں سے جو ہے وہ ہوگی. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ میگا پروجیکٹ جو بلاول بھٹو زرداری کا خواب بھی ہے اور یہاں کے عوام کے لیے بہتری بھی ہے, جو چھینی گئی سیٹیں ہیں آپ اسی محنت سے وہ واپس کریں گے پی ٹی آئی سے؟ بس کر دیں آپ بھائی. ہاں صاحب, میرا بھی ایک چھوٹا سا سوال ہے آپ سے کہ آپ نے نہ صرف بلکہ پوری پیپلز پارٹی میں قیادت نے
कराची जो इलाका लियारी है इसको हमेशा सबसे ज़्यादा तरजीह दी है और करोड़ों अरबों रुपए के फंड्स भी दिए हैं और पूरी क़यादत इसको अपना घर भी मानती है। मगर क्या वजह है कि बात का जब इलेक्शन होते हैं तो किसी की नज़र लग जाती है, ये मैंडेट कहाँ चला जाता है और क्यों चला जाता है। मेरा ये सवाल है, आम क्षेत्रों और आम, मेरा नाम भी आम काफ़ी मशहूर है तो मैं आप क्षेत्र की बात करूँगा। या तो सोलर के हवाले से आप वजह तवानाई भी है और आपने माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन काम भी किया था पिछले दिनों में, पूरे हिंदुस्तान में देखा सोलर के हवाले से यारी जो है इस हवाले से मैं सोलर के हवाले से शदीद तंगी में बहुत यारियाँ लोगों को पता है। मैं अभी कुछ देर पहले नबी मोसा में बैठे थे सवाल कर रहा था कि शरीर परेशानी के अपने शिकार सरदार साहब कर भी रहे हैं बात के लिए कि हर बंद और मतलब प्रमोशन हो रही है तो सोलर के हवाले से आम क्षेत्रों को क्या रोजगार फराहम कर जी सबके क्वेश्चन मैंने सुने और सबका ही जवाब दे देता हूँ। पहले जो कहा गया कि इतने काम होने के बावजूद इलेक्शंस में कुछ रिजल्ट्स जो आते हैं वो उस तरह नहीं आते जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है। तो आपके इल्म में है कि कभी आरओ इलेक्शन हो जाते हैं, कभी आरटीएस का इलेक्शन होता है, कभी फॉर्म 47 के इलेक्शन होते हैं, लेकिन लियारी जो है वो पीपल्स पार्टी का है और हमेशा उन्होंने अपना फैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में किया है। आप अगर पिछली इलेक्शन का हवाला देंगे 2018 में जो आरटीएस की इलेक्शन थी तो पूरे मुल्क में एक अजीब सा रिजल्ट था उसको कि एमएनए किसी पार्टी का बन गया, नीचे जो एमपीए थे वो एक किसी और पार्टी का, एक किसी तीसरी पार्टी का और उनका आपस में कोई इत्तेहाद भी नहीं था। सबने अगर जो एमएनए बना तो उसके 2 एमपीए के कैंडिडेट अलहदा थे उसकी पार्टी के, अगर टीएलपी का कोई एमपीए बना तो उसका ऊपर से कोई और एमएनए उनका कोई और था, दूसरी पार्टी का कोई बना तो उसके भी अलहदा से थे। तो ये एक तरीका था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को किस तरह लियारी से दूर रखा जाए और लेकिन आपके इल्म में है कि ये सब हकीकतें पूरी दुनिया जानती है, पूरा मुल्क जानता है और फिर इस प्रेसिडेंट साहब, चेयरमैन साहब, हमारी पूरी क़यादत ने लियारी को कभी इस वजह से नहीं छोड़ा कि जी यहाँ से वोट क्यों कम पड़े या ज़्यादा पड़े। उन्होंने हमेशा फोकियत दी और जहाँ भी हुकूमत है पूरे इलाके को देते हैं, लेकिन लियारी वालों से प्यार जो है वो ऐसा प्यार है जो कभी कम नहीं हो सकता और हमारा प्यार वोटों वाला प्यार नहीं है, लियारी की बहनों और भाइयों के साथ प्यार है। गैस का मेरी बहन ने भी बात बताई, गैस की और दीगर भी की। आपके इल्म में है कि उस पर ये लाइंस भी डाली गई हैं, पूरी कोशिश है जहाँ पे जो शिकायत आपने कहा कि लाइनें छोटी डाली हैं उन ज़्यादा चाहिए तो वो भी उनसे बात की जाएगी। और मैंने आपसे अर्ज़ की कि ये पैकेज एंड टू एंड किस उसमें है कि इसमें तमाम चीज़ें सिर्फ रोड नेटवर्क ही नहीं, पानी और ड्रेनेज और स्विच के काम ही नहीं, बल्कि जिसमें ब्यूटिफिकेशन भी है और इलेक्ट्रिक का जो बिजली का है वो भी सारा है, सुई गैस और दीगर सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखा गया है। और फिर ख़ास तौर पर लियारी में जो हमारा यूथ है, जो टैलेंट है उनका, तो आपके इल्म में है कि यहाँ पे बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए खेलने के स्टेडियम भी हैं और दीगर भी बहुत सारी यहाँ पे फैसिलिटीज़ जो हैं वो दी जा रही हैं। एक मेरे दोस्त ने मंशियात की बात की तो देखें उस पर बहुत सख्त एक्शन हुआ है, अगर अब आप चेक करें तो बहुत नुमायां कमी आई है और उसमें किस ज़ीरो टॉलरेंस है, कोई भी उसमें इन्वॉल्व हो, कितना ही बाअसर क्यों ना हो, उसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जा रहा है। और इसके लिए ख़ास तौर पर प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब के अहकामात हैं और जिनकी वजह से सीएम सिंध, हमारे जो होम मिनिस्टर हैं और फिर एक्साइज और नार्कोटिक्स के जो मिनिस्टर साहिबान हैं या पूरा हमारे आईजी, सब लोग इसमें हैं कि उनको सख्त से सख्त एक्शन हो ताकि इस जो एक मूजी ये एक चीज़ है इससे बचाया जा सके अपने लोगों को। हमारे दोस्तों ने बात की
जुनेद साहब को बहुत याद कर रहे हैं, हमारे दोस्त जो हैं उनसे बड़ी मोहब्बत है। तो वाकई जुनेद से सबकी मोहब्बत है। लियारी वालों से आप पूछ लें कि वो जुनेद से क्यों मोहब्बत करते हैं। हमारे जितने भी मुंतखब नुमाइंदे हैं वो सब काबिल इज़्ज़त व एहतराम हैं। हमारे जो पॉलिटिकल यहाँ पे अहदेदार हैं, बल्कि मैंने आपसे कहा कि पूरा लियारी ही, इसमें रहने वाला हर एक हमारे लिए मोहतरम और मोतबर है। तो एक खुसूसी तौर पर उनको इसलिए यहाँ पे चेयरमैन साहब ने साइन किया, टास्क दिया, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरी आ सके। और जब चेयरमैन ऑफिस से कोई होता है तो जो भी डिपार्टमेंट हो, सीएम ऑफिस हो, मिनिस्टर का ऑफिस हो या दीगर इदारे हो, जाहिर है वो रिस्पॉन्ड प्रॉपर करते हैं, क्योंकि ये चेयरमैन का ऑफिस है। और जाहिर है चेयरमैन पीपल्स पार्टी जो है वो ऐसी शख्सियत हैं जिसके वजह से ही वोट मिलते हैं, सीएम साहब भी बनते हैं, हम मिनिस्टर भी बनते हैं, एमपी एमएनए भी बनते हैं। तो उनकी ऑफिस से अगर कोई हो तो फिर उसको ज़्यादा फोकस किया जाता है। तो यही वजह है इसका। भले कोई भी इसको आप रंग दे दे, लेकिन असल हकीकत ये है। और जुनेद साहब इलेक्शन में भी यहाँ काम करते रहते हैं, तो उनको इस बात का पता भी है कि यहाँ के असल इश्यूज़ जो हैं वो क्या हैं। फिर हमारे कुछ दोस्तों के लोड शेडिंग का जो है, देखें लोड शेडिंग के इशू हैं, उस पर बहुत ज़्यादा काम हुआ। आपने सोलर की बात की, यहाँ पे जो हमारा प्लान है उसमें बिल्डिंग्स को भी वो जो एक है हमारा प्रोग्राम कि भाई हर जगह पे सोलर लगाए जाएं। यहाँ पे बिल्डिंग्स की जो है जिस तरह, तो उसमें कोई ऐसी जगह नहीं मिल रही कि जहाँ पे वो वज़न बर्दाश्त कर सकें। एक दो बिल्डिंग्स थी, आपने देखा कि उनको प्रॉपर तौर पर सोलराइज कर दिया गया। और चेयरमैन साहब का जो प्रोग्राम इस तरह के शहरी हलकों के लिए था कि बालकोनी पैकेज जो था कि हर किसी की बालकनी में लगाए जाएं, तो उस पर भी काम हो रहा है। और लोड शेडिंग का एक अफरीत है जिस पर बहुत हमने कोशिश की, और आपने देखा कि हमने अपना सेपरा भी बनाया है, दीगर भी इदारे बना रहे हैं ताकि कमी हो। और यहाँ पे जो अहम इशू था जो जावेद साहब ने भी बताया आपको, हमारे दीगर दोस्तों ने भी, कि पानी का जो जहाँ पे पंपिंग स्टेशंस हैं उनको ज़ीरो लोड शेडिंग है, तो उसका ज़ाहिर असर पड़ेगा और ये बेहतरी ज़रूर आएगी ताकि हमारे भाई बहनों को गैस की भी इशू ना हो, उनको पानी का इशू भी ना हो, और फिर इंफ्रास्ट्रक्चर भी जो है वो उनका बेहतर हो। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सर मैं रिक्वेस्ट करूंगा नादिर कपूर साहब से कि वो ऑनरेबल मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट को अजरक और टोपी बनाएं, सिंध की सकाफत। इकबाल इकबाल साहब से टाउन चेयरमैन में रिक्वेस्ट करूंगा कि वो भी ऑनरेबल मिनिस्टर साहब को अजरक और टोपी। असल में अजरक और टोपी का तोहफा, टोपी पहनाना तो थोड़ा सा डिफरेंट। आप तमाम मुअज़्ज़िज़ीन जो इस प्रोग्राम में शरीक हुए, मैं आप तमाम मुअज़्ज़िज़ीन का, तमाम शुरका का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस प्रोग्राम को अपनी आमद से मजीद खूबसूरत बनाया। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।